कलंदर एक जमा सखी हजरत मियां मोहम्मद नियाज बहादुर उर्फ मिस्कीन शाह रहमतुल्लाह अलैह का 84वां 3 दिवसीय रिवायती सालाना उर्स बड़े ही अकीदत के साथ संपन्न हो गया। उर्स के दौरान बड़ी संख्या में मौजूद अकीदतमंदों और जायरीनों की मौजूदगी में खोरमा शरीफ जिला रामपुर हजरत सैयद जमाल शाह रहमतुल्लाह अलैह के सज्जादानशीन सैयद अफाक उर्फ फहद मियां के हुक्मनामा पर बुलंद नारे के बीच फिरोज अहमद निहाली को कोलकाता के हजरत सैयद निहाल शाह रहमतुल्लाह अलैह खानकाह के सज्जादानशीन खलीफा मोहम्मद मनोवर आलम मुन्ना निहाली, सूफी मोहम्मद कासिम निहाली और एजाज अली निहाली के हाथों सर पर साफाक पगड़ी बांधकर सज्जादानशीन गद्दीनशीन होने का ऐलान करते हुए खानकाह की जिम्मेदारी सौंपी गई। इस मौके पर कोलकाता से आए खलीफा मोहम्मद मनोवर मुन्ना निहाली ने कहा कि मैं रामपुर के सज्जादानशीन सैयद आफाक अहद मियां के हुक्म पर फिरोज अहमद निहाली को खानकाह मिस्किनिया के दर का सज्जादानशीन गद्दीनशीन बनाने के फराइज को निभाने आया हूं। उन्होंने कहा कि फिरोज अहमद निहाली को सज्जादानशीन गद्दीनशीन की जिम्मेदारी उर्स में शामिल सभी जायरीनों और अकीदतमंदों की मौजूदगी में किया गया। इस ऐलान का सभी ने दिल से खैरमकदम किया गया। गोरखपुर से EN दिल्ली की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट। ये सिलसिले चिश्तिया नियामिया के सैफुल मशाइख कलंदर जमा हजरत मिस्कीन शाह रहमतुल्लाह अलैह हुजूर गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह जब हिंदुस्तान में आए वहीं से सिलसिला बा सिलसिला चलता चला आया। उन्हीं की सिलसिले चिश्तिया के हैं। सरकार मिस्कीन शाह रहमतुल्लाह अलैह कलंदर जमा ये है। इनका 84वां उर्स हम लोग मनाया जा रहे हैं और इनके करामात तो बहुत काफ़ी है। उसमें से मुख्तसर से करामात में से मैं एक करामात मैं बता दे रहा हूँ आपको। ये आप मौलाना भी थे, आपने असरार रब्बानी किताब लिखा है, वो उस किताब में लिखा हुआ है, उसी किताब में लोगों ने बताया लिखा भी हुआ फ़ारसी में कि आप तिलावत कुरान बहुत काफ़ी करते थे, अल्लाह से मोहब्बत अल्लाह को ली करते हैं। तो जब इनका विसाल हुआ दुनिया से पर्दा फरमा गए, कोई हज़रत हाफिज़ या मौलाना साहब आके कुरान शरीफ की आयत की तिलावत कर रहे थे, सूरह यासीन या दीगर कोई आयतों की तिलावत कर रहे थे। उन्होंने जेर ज़बर फ़र्क कुछ पढ़ दिया। मिस्कीन शाह रहमतुल्लाह अलैह कफन से अपने आप को हटा के हाथ निकाल के उठ के बैठ गए, उनका हाथ पकड़ लिया। एक करामात में सबसे बड़ी करामात ये है। हाथ पकड़ के उन्होंने कहा बेटा तुम उस वक्त जो भी कहते हो आप गलत पढ़ रहे हो, ये जेर जबर ये ऐसे ने ऐसे पढ़ा जाता है। जब उन्होंने पूरा पढ़ लिया पर वो लेट गए। ये एक अदना सा करामात है। योली की करामात तो बहुत बड़ी हुई है। अब मिस्कीन शाह रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ से सिलसिला जुनूबी अमेरिका में फैला हुआ है। आपके कलकत्ता में सैयद निहाल शाह रहमतुल्लाह जान नशीन है, गद्दी नशीन है, लखते जिगर है। आप नगीना से सैयद निहाल शाह रहमतुल्लाह अलैह को बुला के अपना सज्जादा बना दिया, आपने खुलफा बना दिया, तालीम तरबियत दिया, अपने साहिबजादों को भेज दिया। एक हाफिज़ अकबर उर्फ लोहा शाह रहमतुल्लाह अलैह ने नजफ़ अशरफ भेज दिया। मौला अली करमुल्लाह अब्दुल करीम के कदमों में आराम फरमा रहे वो। और एक बड़े साहिबजादे को दाता मोहम्मद शाह बहादुर शाह रहमतुल्लाह अलैह को पूर्णिया भेज दिया गया है। वो पूर्णिया में आराम फरमा रहे। उनसे कह के भेजा गया कि गोरखपुर आप मत ताकिएगा, इधर आपको वहाँ दे दिया गया, वो आपको जिला वो दे दिया जाइए, दीन की खिदमत करिए। और सैयद निहाल शाह रहमतुल्लाह अलैह अपना जान नसीन बना के गद्दी बैठाल दिया, बैठाल के उन्होंने कह दिया जाइए आप कलकत्ता में खिदमत करिए। ये सरकार मिस्कीन शाह रहमतुल्लाह अलैह की करामात में से छोटी सी करामात है। ये हम हुजूर मिस्कीन शाह रहमतुल्लाह अलैह की करामात में छोटी सी करामात आपको बता दे रहे हैं। अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप हमारे फिरोज अहमद साहब को जो यहाँ पर कल गद्दी नशीनी का एक ओहदा मिला है, पहले ये सेक्रेटरी हुआ करते थे, इंतजामकार हुआ करते थे, इसके बारे में आप बताइए कैसे इनको गद्दी मिली, इनके करामात क्या थे, इनके वजूहात क्या थे, इनके काम क्या थे कि आप लोगों को इतना खुश होकर इनको गद्दी दे दिया। देखिए मामला ऐसा है, खुशी हमारी नहीं होती है और ये साधु संत फ़कीरों का मामला है जी। और जहाँ साधु संत फ़कीरों का मामला होता है वहाँ किसी की अपनी इख्तियार नहीं होता। ये मामला ऐसा है कि ये मिस्कीन शाह रहमतुल्लाह अलैह और हम लोग कलकत्ता की सरजमी से आए हैं और कलकत्ता के सरजमी पे इनके सज्जादे नशी आले रसूल इमाम मूसा काजी अलैहिस्सलाम के औलाद नस्ल से, अब समझ रहे हैं कि इनकी नस्ल की मैं बात कर रहा हूँ, इमाम मूसा काजी के नस्ल से जो औलाद है सैयद निहाल अहमद शाह, इनके दर से जो कुछ पाए उन्होंने फरमाया कि मैं एक सैयद आले रसूल हूँ, लेकिन मुझे जो कुछ मिला है इस दर से, खान के दर से मिला है। तो पता चला कि मर्तबा और शान चौखट फ़कीरों की चौखट से मिलता है माशाअल्लाह। तो उन्होंने, और उसी दर के हम फ़कीर हैं, ग़ुलाम हैं और ग़ुलामी करते करते हम लोग यहाँ तक आए हैं। और उसके बाद हमारे जो सिलसिला के मौजूदा खलीफा हैं
سید نہال احمد شاہ کے موجودہ خلیفہ ابھی منور عالم صاحب، ان کے علاوہ اسی سال جب سید نہال احمد شاہ کا عرس مبارک ہو رہا تھا تو اس میں خرما شریف کے سید آفاق میاں اولاد رسول آئے ہوئے تھے، اور میں اعزاز نہالی میری موجودگی میں اور خلیفہ منور عالم کی موجودگی میں دیگر حضرات تقریباً 100 آدمی کی موجودگی میں انہوں نے ان کو خلافت عطا کیا، سبحان اللہ، اور جب خلافت عطا کیا اس کے ساتھ ساتھ اجازت بھی دیا، تو اس کی گواہی ہم لوگ ہیں۔ جب ایک آل رسول عطا کر دیا تو ہماری وسعت نہیں اسے روکنے کا، ہے نا، اور جب وہ عطا کر دیے ہیں تو کون کیا ہے وہ دیکھا نہیں جاتا۔ ٹھیک ہے، میں ادنا ہوں، لیکن اگر میں کون ہوں اور کیا ہوں، کیا میری حقیقت ہے، میں قطرہ ہی صحیح لیکن اس دریا سے تو نسبت ہے۔ جب انسان کی دریا سے نسبت ہو جاتی ہے تو وہ اس کو سنبھال لیتا ہے۔ تو آل رسول نے ان کو اجازت دیا، اور یہ بات کی گواہ تھے ہم لوگ۔ اور اسی سال ہم لوگ جب عرس کر کے آئے ہیں تو خلیفہ کی رضامندی سے اور آل رسول کی حکم سے اور پاکستان کے سرزمین پہ جو ان کے اولاد، ان کے نسل جو سوئے ہوئے ہیں اور ان کے اولاد جو بھی حیات زندگی میں ہے، ان سے ہماری بات ہوئی، انہوں نے باقاعدہ ہمیں اجازت دیا کہ آپ ان کے امامہ بانیں اور اجازت دیں۔ تو اتنی جگہ سے اجازت آنے کے بعد ہماری اور کسی کی وسعت نہیں ہے کہ اس کو روک سکے، اور یہ تو ان کا کرم ہے، یہ فقیروں کا در ہے، یہ جس کو چاہتے ہیں اسی کو بلاتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں اسی کو نبھاتے ہیں۔ تو ان کی مرضی تھی، کام ان کا ہوا، اس میں ہمارا اور کسی کا مداخلہ نہیں ہے اور نہ کچھ کر سکتے ہیں۔ مسکین شاہ کا رامپور، کلکتہ، گورکھپور سے کیا تعلق ہے؟ مسکین شاہ کا رامپور، جب بھی مسکین شاہ کا نام آتا ہے تو اس 3 جگہ کا نام ضرور آتا ہے۔ دیکھیے، پہلے زمانے میں، آج ہمارے ہندوستان کے سرزمین پہ نہیں ہے، لیکن جب بھی کسی شخص کا نام لیا جاتا ہے عرب ممالک میں تو بنتے بول کے لیا جاتا ہے، اس لیے کہ اس کی باپ کی پہچان ہوتی ہے۔ تو اسی طرح ہم لوگ وسیلے والے ہیں اور سلسلہ والے ہیں، اور ہماری وارث ہے، مسکین شاہ کے وارث ہے، یہ سلسلہ باقاعدہ سلسلہ چل گیا ہے، اور جس کا وارث ہوتا ہے تو اپنے وراثت کا پہچان دکھا دیتا ہے۔ تو وارث، ان کے وارث تھے رامپور میں ان کے دادا پیر سید جمال شاہ، تو ان کے دادا پیر تو دادا ہے تو لگاؤ تو ہوگا، اور ان کے خلیفہ اولاد ہے کلکتہ میں۔ اب کلکتہ سے جو ساکھ پھیلا ہے، گریڈی، سسرام، بہرائچ، آپ کا پٹنہ، بنگلور میں خود ہمارے بڑے بھائی ہے، قطر اور عمان، مصر، اور ابھی جرمنی سے بھی آئے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ، یہاں تک موریدان کی سلسلہ پھیلا ہوا ہے، اور الحمدللہ بنگلور میں تو دھوم مچا ہوا ہے۔ بنگلور، کرناٹکا، میسور کی سرزمین پر دھوم مچی ہوئی ہے۔ وہاں کے جو ایم ایل اے ہیں سابق منصور سیٹھ صاحب، وہ بھی اس سلسلے سے نسبت رکھتے ہیں، اور ان کے اولاد جو اجیت سیٹھ صاحب ہے، جن کی قدم کو چما کیا کرتی تھی سونیا گاندھی، ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا، اور اندرا گاندھی کے ساتھ بیٹھنے والے شخصیت، وہ ان کے پورے اولاد آج ان کے در سے نسبت رکھے ہیں۔ یہ بڑی بات ہے، اور بڑے بڑے طبقے کے لوگ ہیں، اور ہمارے سیالدہ کوٹ کے ایک جج صاحب ہیں، وہ بھی سید نہال احمد شاہ کے سلسلہ سے منسلک ہیں۔ یہ بڑی بات ہے، اور ہمارے سلسلہ میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پڑھے لکھے طبقہ زیادہ ہے، اور ان کی نسبت اسی وجہ سے پورے شاخوں میں پھیلی ہوئی ہے۔ تو اللہ کے ولی اللہ سے ملاقات ہوتی ہے، اور ہمارے بزرگ فرماتے تھے، ہمارے بابا فرماتے تھے، بیٹا جس دن عرس ہوتی ہے نا، اس دن ولیوں کی شادی ہوتی ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا سماج میں جس دن شادی کسی کو ہوتی ہے تو اس دن کھانا چلتا ہے، اور کھانے کے باہر اگر کوئی کتا بھی آ جاتا ہے تو اس کو بھی ہڈی دے دیا جاتا ہے۔ تو فیروز صاحب ہو چاہے ہم ہو، ہم لوگ اس در کے کتے ہیں، اور ایک ٹکڑا ان کو ہی مل گیا۔ یہ کرم ہے مولا کا کہ اس در سے جس کو چاہا بھیک ملا ہے۔ تو یہ بھیک تھا، اور یہ نوازش تھا مسکین شاہ کا کہ ان کو ہم لوگوں نے گدی نشی کا خطاب سے نوازا۔ یہ ہمارا نہیں دیا ہوا ہے، یہ ان کے دادا حضور رامپور میں سید جمال شاہ کے اولاد آل رسول اور سجاد نسی جو ابھی ہے، اور ان کے سید فراز صاحب نے ہم لوگوں کے فہد میاں کہ ہم لوگوں کی نگاہ کے سامنے ہیں، اور ہماری موجودگی میں، اور ہمارے سلسلہ نہالیہ کے موجودہ جو خلیفہ ہے
ان کی موجودگی میں ان کو خلافت نامہ دیا، انہیں اجازت دیا کہ آپ گدی پہ بیٹھیں اور سلسلہ کا کام کریں۔ اس کے بعد ہم لوگ جب گورکھپور کی سرزمین پہ آنے کے بعد ہم لوگوں نے یہ طے پائے اور ہم لوگوں نے ان کی خدمت گزاری کو دیکھا اور دیکھ کر مطمئن ہو گئے، اور اس کے بعد نگاہ جہاں تک گئی ان سے بہتر کوئی اور نظر نہیں آیا، اس لیے کہ ان کو پہلے ہی سے آل رسول نے خطاب دے دیا ہے، اور اس کے بعد ہم لوگوں نے بھی تحقیق کی، بغیر تحقیق کا کوئی کام نہیں ہوا ہے۔ پوری تحقیق کے ساتھ ہم لوگوں نے اور مشورے کے ساتھ ایک ہمارا جو نہاریہ کمیٹی ہے، انجمن سید نہال احمد شاہ کمیٹی ہے، اس کمیٹی کے ذریعہ اور اس کمیٹی کے سابقہ میں سیکریٹری ہوں، اور اس ایک مشورہ کے ساتھ ہم لوگوں نے ان کو اور موجودہ خلیفہ منور عالم نہالی کے موجودگی میں ان کے ہاتھوں سے ان کو امامہ بانا گیا اور اجازت دیا گیا۔